अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सेकंड लेक्चर हमारा इंडो पाक हिस्ट्री का। और इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले हम एक छोटा सा क्विक रिव्यू ले लेते हैं अपने लास्ट लेक्चर का कि बनु उमैया जो डायनेस्टी थी वो 651 से लेकर 750 तक थी। और जो अब्दुल मलिक के बेटे थे वलीद बिन अब्दुल मलिक, उन्होंने 10 साल हुकूमत की। और उनके जो फेमस जर्नैल थे वो मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में और मुख्तलिफ़ कॉन्टिनेंट्स में गए इस्लाम को प्रोपोगेट करने के लिए। और इसी में हमने देखा कि मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो 17 साल की उम्र में बरसगीर में आए और सिंध को फ़तह किया 712 में। और इसीलिए सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है, मींस गेट वे ऑफ इस्लाम। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं। और हमने देखा कि मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में राजा ताहिर को शिकस्त दी। और हमने देखा कि जो शाम के बसरा के गवर्नर थे हजाज बिन यूसुफ, और मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो हजाज बिन यूसुफ के जो थे वो हजाज बिन यूसुफ जो थे वो ससुर भी थे और चचा भी थे मोहम्मद बिन कासिम के। और उन्होंने ही मोहम्मद बिन कासिम को सिंध को फ़तह करने के लिए भेजा था। अब चूँकि हम जो है वो बरसगीर की हिस्ट्री को देख रहे हैं, तो हमने देखना है कि कौन कौन से इन्वेडर बरसगीर में आए। तो सबसे पहले हमने देखा कि मोहम्मद बिन कासिम आए, और इसके बाद जो थी वो गज़नवी डायनेस्टी थी जिसकी बुनियाद सबुक्तगीन ने रखी थी। और महमूद गज़नवी जो थे वो जो थे बरसगीर में आए। तो हम स्टार्ट लेते हैं अपना गज़नवी डायनेस्टी से, जो कि 977 से लेकर 1186 तक चली। 209 साल तक गज़नवी डायनेस्टी जो है वो चली। और जो खरासान की रियासत का जर्नैल था जिनका नाम था अलपख्तगीन। तो खरासान जो थी ये अफ़गानिस्तान इसमें और सेंट्रल एशिया, ईरान वगैरह में जो हुकूमत थी वो खरासान की रियासत थी। खरासान का मतलब है मीन्स द लैंड ऑफ ईस्टर्न ईरान। तो खरासान की रियासत का जो एक जर्नैल था अलपख्तगीन, वो जो है वो खरासान की रियासत से अलग होकर किर्गिस्तान में, सेंट्रल एशिया में कंट्री है किर्गिस्तान, वहाँ पे अपनी हुकूमत बनाता है। चूँकि इसका कोई बेटा नहीं था, इसकी औलाद नहीं थी, एक बेटी थी इसकी लेकिन इसका बेटा नहीं था, तो ये गुलाम खरीदता है जिसका नाम सबुक्तगीन होता है। और ये इसे पालता है और अपनी ही बेटी से इसकी शादी कर देता है और अपनी सल्तनत इसके हवाले कर देता है। और सबुक्तगीन के बारे में हमने काफ़ी वो एक स्टोरी सुनी हुई है हिरन की, तो ये वही सबुक्तगीन है। तो इसके जो बेटा था वो आगे महमूद गज़नवी होता है। 971 में महमूद गज़नवी पैदा होता है और अपने बेटे महमूद गज़नवी के नाम पर ही गज़नवी डायनेस्टी की बुनियाद रखते हैं सबुक्तगीन 977 में, 977 में। मतलब तब महमूद गज़नवी 6 साल का होता है जब गज़नवी डायनेस्टी की बुनियाद रखी जाती है। इस वक्त हिंदुस्तान में लाहौर से लेकर पेशावर तक का इलाका राजा जयपाल के पास था। राजा जयपाल दरिया खैबर क्रॉस करके जाता है और अफ़गानिस्तान के कुछ इलाकों पर हमला करके लूट कर आ जाता है। और ये हमले कब शुरू किए गए? ये 986 में शुरू किए गए। 986 में सबुक्तगीन की रियासत पर हमले किए गए, पर इसका जवाब सबुक्तगीन ने नहीं दिया और सबुक्तगीन की वफ़ात हो जाती है 997 में। और उसके बेटे इस्माइल ख़ान गज़नवी ने गज़नी की हुकूमत संभाल ली। इस वक्त महमूद गज़नवी ईरान के शहर निशापुर में था। और महमूद गज़नवी जब वापस आता है तो अपने भाई पर हमला करके 998 में हुकूमत को संभाल लेता है। अब जब महमूद गज़नवी ने हुकूमत संभाल ली तो राजा जयपाल ने जो हमले किए थे उनका जवाब देने की अब इसने ठान ली। तो इसने हिंदुस्तान पर पहला हमला किया 1001 में, और ये जंग पेशावर में जंग हुई और महमूद गज़नवी ने राजा जयपाल को कैदी बना लिया। और जो है वो राजा जयपाल जब वापस आए तो उन्होंने खुद को आग लगा ली। तो पहली जंग जो हुई थी वो महमूद गज़नवी और राजा जयपाल के दरमियान में हुई थी पेशावर में, और राजा जयपाल हार गए थे और उन्होंने खुद को आग लगा ली राजा जयपाल ने, और जो हुकूमत है अपने बेटे आनंदपाल को दे दी। फिर जो है महमूद गज़नवी दूसरा हमला करते हैं 1004 में बठिंडा में बाजीराव की हुकूमत पर हमला करके जो है महमूद गज़नवी जीत जाते हैं। और तीसरा हमला ये करते हैं 1006 में,
اور اس تیسرے حملے میں یہ ملتان کو فتح کرتے ہیں۔ اس وقت ملتان کا گورنر ابو الفتح ہوتا ہے جب محمود غزنوی حملہ کرتے ہیں ملتان پر۔ اور چوتھا حملہ 1021 میں کرتے ہیں اور لاہور کو فتح کرتے ہیں۔ لاہور کا پہلا مسلمان گورنر کون تھا؟ ایاز تھا۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ MCQs ہے۔ اور ایاز کون تھا؟ وہ محمود کا غلام تھا۔ لاہور کو فتح کر کے وہاں پر اپنے غلام ایاز کو پہلا مسلمان گورنر بنا دیتے ہیں۔ محمود غزنوی نے برصغیر پر ٹوٹل 17 حملے کیے۔ انہوں نے گجرات پر حملہ کیا اور 1026 میں گجرات میں سومناتھ کے مندر پر حملہ کیا اور ہندوؤں نے بڑی آفرز کی، پر اس نے کہا کہ میں بت فروش نہیں، بت شکن بننا چاہتا ہوں، اسی لیے اسے آئیڈل بریکر بھی کہا جاتا ہے۔ جب بت کو توڑا گیا تو بہت سے زیورات نکلے اور انہی میں سے ایک کوہ نور کا ہیرا نکلا جو آج برٹش گورنمنٹ کے اندر ہے۔ اور محمود غزنوی کی 1030 میں وفات ہو جاتی ہے اور یوں اس کا ٹینیور ختم ہو جاتا ہے۔ محمود غزنوی کو بہت سے ٹائٹلز سے نوازا جاتا ہے، جیسے کہ سلطان means first ruler to use the title in a secular sense، اور دوسرا اس کا ٹائٹل ہوتا ہے یمن الدولہ means right hand of the state، اور تیسرا اس کا جو ٹائٹل ہوتا ہے وہ ہے کڈنیپر آف دا اسکالرس۔ اور بڑے اسکالرس جو محمود غزنوی کے دور میں برصغیر میں آئے، ان میں پہلے تھے ابو ریحان محمد البیرونی جو 1017 میں ہندوستان آئے اور جہلم میں پنڈ دادن خان میں نندنا میں اپنی لیبارٹری کھولی اور زمین کا ریڈیس نکالا۔ انہوں نے زمین کا ریڈیس جو میئر کیا وہ تھا 6338 کلومیٹر، اور جو اب زمین کا ریڈیس ہے وہ 6371 کلومیٹر ہے۔ اس دور میں اسپیسیفک انسٹرومنٹ نہیں تھے جن کا یوز کر کے ریڈیس نکالا جاتا، لیکن اپروکسیمیٹلی انہوں نے ایکوریٹ جو ہے ریڈیس نکالا۔ اور انہوں نے ابو ریحان محمد البیرونی نے ہندوستان کی تاریخ پر ایک کتاب لکھی جسے کتاب الہند کہا جاتا ہے، جس میں اس نے دو قومی نظریے کی بات کی۔ اور دوسرے جو اسکالر تھے وہ فردوسی تھے جو کہ محمود غزنوی کے دربار میں ہوتا تھا، اور انہوں نے شاہ نامہ لکھا۔ اب محمود غزنوی کی وفات کے بعد اس کا بیٹا سلطان مسعود غزنوی جو تھا اس نے سلطنت سنبھال لی۔ وہ بہت ہی نکما تھا اور پالیٹکس کو نہیں جانتا تھا کہ کیسے سلطنت کو چلایا جاتا ہے، تو انہوں نے صرف 10 سال حکومت کی 1030 سے لے کر 1040 تک۔ اور یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ MCQs ہے کہ ہندوستان میں پہلے صوفی بزرگ کب آئے تھے، تو ان کا نام تھا حضرت داتا گنج بخش علی حجویری جو کہ 1035 میں لاہور آئے تھے برصغیر میں۔ حضرت داتا گنج بخش 1009 میں پیدا ہوئے تھے اور 1077 میں ان کی وفات ہوئی، اور یہ جو ہے ان کا اصل نام وہ علی بن عثمان ہے، یہ عثمان کے بیٹے تھے اور ان کا اصل نام علی تھا، اس لیے انہیں علی بن عثمان جو ہے وہ ان کا اصل نام ہے۔ اور انہوں نے ایک بک لکھی جسے کشف المعجوب کہتے ہیں، جو کہ پرشین لینگویج میں لکھی گئی، فارسی زبان میں۔ اور غزنوی ڈائنیسٹی کا جو آخری حکمران تھا وہ خسرو ملک تھا، جس کی ڈیوریشن تھی 1160 سے لے کر 1186 تک، اور اس طرح جو ہے وہ غزنوی ڈائنیسٹی اینڈ ہو جاتی ہے اور آگے غوری ڈائنیسٹی سٹارٹ ہوتی ہے۔ اور جو غوری ڈائنیسٹی ہے اس کو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے، اور غزنوی ڈائنیسٹی کو لے کر جتنے بھی امپورٹنٹ MCQs آج ابھی تک آ چکے ہیں ان سب کو ہم نے ڈسکس کر لیا، اور انشاءاللہ ان میں سے ایک MCQs بھی آپ کا نہیں رہے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔